बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करام, हम आज सआदत हासिल कर रहे हैं। एक अजीम ज़ात पाक जिनकी विलादत हुई तो उनके कान में अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने अज़ान दी और घुट्टी लुआब दहन मुस्तफ़ा ज़ुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनको मैसर आई, उनके नाम बहिश्त से जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर हाजिर हुए और जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। आप करीम अहले बैत हैं, आप सूरह कौसर की दलील हैं, आप रद्दे ताना अब्तर हैं, सिब्त रसूल हैं, तैयब ज़की अल सैयद, इमाम अमन, खलीफ़े पंजम, शबीह रसूल, खातून जन्नत के लख्त जिगर, जनाब सैयदना अलीउल मुर्तदा शेर खुदा का जिनकी रगों में खून दौड़ रहा है, सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के भाई, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के भाई, रेहानतुर रसूल, राकिबे दोश पैगंबर हजरत सैयदना इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यौम विलादत के हवाले से आज हम हाजिर हैं। नाज़रीन कराम, जिनके लिए अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाएं कि ये मेरे जन्नत के फूल हैं, जो बचपन में ज़रा चलते हुए लड़खड़ा जाएं तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम अपने मिंबर मुबारक से उतर कर जल्दी से आकर उनको गोद में उठा लें, जो मुकम्मल तौर पर शबीह मुस्तफ़ा थे। हज़रत खलीफतुल मुस्लिमीन खलीफा अव्वल हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बड़ा मकबूल वाक़या है। नाज़रीन, क्या आप नमाज असर के बाद मस्जिद नबवी से निकले तो आपने बाहर देखा कि बच्चों में हज़रत सैयदना इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खेल रहे हैं। आपने गोद में लिया, प्यार किया और मौला अली की तरफ मुस्कुरा कर देख कर इरशाद फरमाया, ये तो बिल्कुल शबीह मुस्तफ़ा हैं, ऐ अली इनका चेहरा तुमसे तो नहीं मिलता, ये तो हम शक्ल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। नाज़रीन कराम, ये कैसी हस्ती हैं जब इनके बारे में उम्मे फज़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ौजा है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची जान हैं, उन्होंने ख्वाब देखा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मैंने ख्वाब देखा है कि आपके आज़ाए मुबारक में से एक टुकड़ा मेरी गोद में मौजूद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप कुसम बिन अब्बास अपने बेटे के साथ साथ हसन को भी दूध पिलाएंगी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में ये फरमाएं कि जिन्होंने इनसे मोहब्बत की उन्होंने मुझसे मोहब्बत की, जिन्होंने हसन हुसैन से बुग़्ज़ रखा गोया उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। नाज़रीन कराम, एक बड़े जलीलुल क़द्र साहबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस बात के रावी हैं कि मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन इमाम हसन को अपनी गोद में उठाया हुआ है, और आप फरमाते हैं कि मैंने देखा कि हज़रत इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपकी रीश मुबारक में उंगलियां डाले हुए हैं और फेर रहे हैं और उनसे खेल रहे हैं। नाज़रीन, एक मरतबा ऐसा भी हुआ कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा फरमा रहे हैं। हज़रत इमाम हसन मुश्तबा आपकी टांग मुबारक के दरमियान से चक्कर लगाते हैं, जो उमूमन बच्चों की आदत हुआ करती है। नाज़रीन कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान मुबारक बाहर निकालते हैं, फिर अंदर ले जाते हैं, इमाम हसन के साथ खेलते हैं। फिर आपने ये भी फरमाया, हादा इब्नी सैयद, ये मेरा बेटा सरदार है। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये बेटा जिसके ज़रिए अल्लाह ताला उम्मत के दो गिरोहों में सुलह कराएगा। नाज़रीन कराम, जिन हस्ती का हम आज जिक्र कर रहे हैं,
انہوں نے اس گھرانے میں جنم لیا ہے جو جان ایمان ہے، روح ایقان ہے، مرکز معجزات و کرامات ہیں۔ یعنی کون سی دنیاوی نعمت اور کون سا دینی مرتبہ ایسا نہیں، ایسا ہے جو اس گھر کو حاصل نہیں ہے۔ ناظرین کرام، ہمارا تو دین اشارہ مصطفیٰ ہے، ہمارا تو دین منشاء رسول ہے۔ بنیاد دین یہ ہے کہ آقا علیہ السلام جن ہستیوں سے پیار کرتے، جنہیں آقا علیہ السلام سے ظاہری قربت بھی حاصل تھی، باطنی قربت بھی حاصل تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبتوں کا مرکز ہے، وہ تمام شخصیات ہمارے لیے اہل دین ہیں۔ ناظرین کرام، یہاں ہم بات کریں حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوف خدا کی، عبادت و ریاضت کی۔ ناظرین کرام، آپ کی عبادت و ریاضت کا یہ عالم تھا کہ حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وضو فرماتے تو آپ کے اعضائے جوہر میں لرزہ طاری ہو جاتا، آپ کا رنگ خوف خدا سے پیلا پڑ جاتا۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بارے میں پوچھا گیا تو آپ فرماتے ہیں، جب کوئی انسان پروردگار عالم کے عرش کے قریب ہو جائے تو اس کا رنگ پیلا نہ پڑے اور اس کے اعضاء میں لرزہ نہ ہو۔ اور جب امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے دروازے پر پہنچتے، ناظرین کرام بڑی کمال بات، تو سر آسمان کی طرف بلند کر کے فرماتے، خدا بندہ آپ کا مہمان آپ کے دروازے پر آیا ہے، بس اپنی اچھائی اور بزرگی کے ذریعے سے اس کی برائی سے صرف نظر فرمائیے۔ ناظرین کرام، یہ زہد و تقوی کا عالم تھا۔ امام حسن مجتبی نے 25 حج پیدل ادا فرمائے اور اپنے تمام مال کو زندگی میں 2 بار خدا کی راہ میں تقسیم کر دیا تھا۔ ناظرین کرام، یہ ذکر کر کے ہم اپنا نام ان کے غلاموں کی فہرست میں شامل کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس کا مقصد فقط حصول سعادت ہے، حصول برکت ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ ہماری نوجوان نسلوں تک کی بات پہنچے تاکہ انہیں ان عظیم ذاتوں سے اپنا تعلق صحیح طور پر جوڑنے کی جستجو ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اس گھر کا ہمیشہ ہمیں نمکخوار رکھے، ہمیشہ ہمارے دسترخوانوں کو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دسترخوان کا صدقہ عطا ہو جائے، ہماری نسلوں کو یہ صدقہ عطا ہو جائے۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ کی بارگاہ میں یہ منقبت کے 2-3 اشعار کہ المختصر سنو یہی قصہ حسن کا ہے، المختصر سنو یہی قصہ حسن کا ہے، جس کو خدا سے عشق ہے وہ بابا حسن کا ہے، اور سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، ہاں مصطفیٰ کے جیسا ہی سینہ حسن کا ہے، اور محشر کے ہر سوال پہ ہوگا میرا جواب، محشر کے ہر سوال پہ ہوگا میرا جواب، جنت میں جا رہا ہوں اشارہ حسن کا ہے، جنت میں جا رہا ہوں اشارہ حسن کا ہے۔ اجازت دیجئے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اسی اپنے پن کے ساتھ انشاءاللہ دوسرے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔